कंदकोड़ में मुख्तलिफ कबीलों के दरमियान कबीलाई खूनी तनाज़ात के खात्मे के लिए एडवोकेट अब्दुल गनी बिजारानी और शहर के सियासी, समाजी, सिविल सोसाइटी, सहाफ़ी बरादरी की जानिब से घंटाघर से प्रेस क्लब तक एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली के शुरा ने कबीलाई तनाज़ात के खात्मे के हवाले से शदीद नारेबाजी की। नहीं है कि जिसका किसी और कबीले के साथ कोई झगड़ा न हो, छोटी छोटी बातों पे, छोटे छोटे मसाइल पे उनका एक दूसरे के साथ झगड़ा हो जाता है। एक लंबी दास्तान है, एक लंबी लिस्ट है, क्योंकि हमारे ज़िले की जो जोग्राफिकली जो सूरत हाल है वो एक ऐसी जगह पे है जहाँ पे आपके एक साइड पे पंजाब है और दूसरे साइड पे बलूचिस्तान है। इस कोने में मौजूद जितने भी कबाइल हैं वो सब के सब आपस में किसी न पहली बात तो ये है कि इस हवा को रुख देने वाला कौन है? हवा की बेटी भी तो है। यकीनन है, यकीनन, लेकिन हवा की बेटी के साथ जो जुल्म ज़्यादती यहाँ पे हो रही है उसमें जो हमारे जो पेश मुजरमिन उनको तो निकालें ना पहले। अगर उनको नहीं निकालेंगे तो ये तो कारोबारी का सिस्टम भी चलता रहेगा, कबायली सिस्टम भी चलता रहेगा, दहशतगर्दी भी चलती रहेगी। मेरा ख्याल है कि उन फैक्टर्स को तलाश करना चाहिए। तो पुलिस क्या कर रही है? क्यों आखिर जब वो कोई मामला होता है तो उसमें मुकदमात भी दर्ज होते हैं, तो इन जरगों को किस तरह से ख़त्म करें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हकीकत ये है कि अगर कानून लॉ को इम्प्लीमेंट किया जाए, कानून को इम्प्लीमेंट किया जाए, अगर हमारी पुलिस मुतहरक हो, ईमानदारी करे, तो ये झगड़े जो कारोबारी का मसला ये गलत होते हैं। कारोबारी को मैं मानता नहीं हूँ। हकीकत ये है वो तनाज़ात पे होते हैं, ज़मीनों में झगड़े हुए, ये हुआ वो हुआ, मतलब जानवर ले गया फिर भी उसने वो कारोबारी कर दे, लेकिन इसको मैं मानता नहीं हूँ। हकीकत ये है। आप बताएं क्या कहना चाहेंगे कारोबारी के मामला की वजह से ही झगड़ा होता है? देखें, बुनियादी तौर पर कारोबारी का मसला इसलिए होता है कि यहाँ इस्लामी निज़ाम और इस्लाम के पर अमल नहीं है। देखें, इस्लाम क्या मैसेज देता है? देखिए, इस्लाम ने पर्दे का हुक्म दिया है। अगर पर्दे पर अमल किया जाए तो यकीनी तौर पे हर आदमी दूसरे का एहतराम करता है। ये कारोबारी के मसाइल वहाँ जन्म लेते हैं जहाँ बेपर्दगी होती है, जहाँ कबायली निज़ाम होता है। हम इसको कंडेम करते हैं। हम कहते हैं कि इस्लाम का आदलाना निज़ाम नाफिज हो, उसके पर्दे का निज़ाम नाफिज हो, माओ बहनों की इज़्ज़त हो, तो ये कबायली सिस्टम और ये कारोबारी का निज़ाम ख़त्म हो जाए। ये सरकारी निज़ाम है यहाँ पर पे, ये बुनियादी तौर पे इसको तक़वीत देता है, यहाँ की इंतज़ाम उसको तक़वीत देती है, यहाँ का सदर निज़ाम उसको तक़वीत देता है, लेकिन इस्लाम ने इसको कंडेम किया है। देखिए, इस्लाम का ऐसा निज़ाम है, आप बच्ची पर अगर चादर ओढ़ेंगे तो जाहिर है वो एक आपकी माँ भी हो सकती है, आपकी बहन भी हो सकती है, आपकी पड़ोसन भी हो सकती है। उनका एहतराम होना चाहिए। इस एहतराम वाले निज़ाम को हम नाफिज करेंगे, आगे बढ़ेंगे तो इंशाल्लाह हमारे मसाइल हल होंगे और ये कारोबारी निज़ाम भी ख़त्म हो जाएगा। अब होगी इतनी बड़ी सियासी क़ुव्वतें हैं, उनका सामना करना पड़ रहा है आप लोगों को, तो क्या मसाइल भी पेश होंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इंतज़ामिया और हमारे जो है सरमायाकार कल्चर के ख़िलाफ़ आज जो है लोग जो सड़कों पे निकले हैं। आपने देखा कि बड़ी तादाद में लोग अमन अमान की ख्वाहिश रख कर ये एहतजाज में शामिल हुए हैं। और मैं कहता हूँ कि ये आज इतना बड़ा लोगों का निकलना, ये तो खुद ब खुद रेफरेंडम है। ये इंतज़ामिया के ख़िलाफ़ आज रेफरेंडम तो आ गया है कि लोग यहाँ का अमन चाहते हैं, कबीलाई झगड़ा ख़त्म होकर होना चाहते हैं। लेकिन अगर ये लोग कबीलाई झगड़ा ख़त्म नहीं करेंगे तो ये जो इंतज़ामिया अब जो शऊर के जो है होश ले चुकी है, अब ये इनको चैन से बैठने नहीं देगी। क्या समझते हैं कबीलाई तनाज़ात ख़त्म होंगे? बिस्मिल्लाह। जी हाँ, बिल्कुल, क्यों नहीं हो सकते यार। हमारी सियासी समाजी मज़हबी हम एक प्लेटफॉर्म में खड़े हुए हैं। इंशाअल्लाह आपने देखा कंदकोड़ घोटकी पुल जो थी 40 दिन का प्रोजेक्ट था, 40 अरब का प्रोजेक्ट हमने ख़त्म कर दिया। तो ख़त्म हो सकता है क्योंकि हम सरदारों, वडेरों और पीरों मीरों को कहते हैं, और MNA भी कहते हैं खुदा नोटिस लें, और इंतज़ाम में भी कहते हैं कि खुदा आप नोटिस लें, ये अपना जो कबायली तकरार हो रहे हैं वो ख़त्म हो जाए। आपने पहले भी तहरीक चलाई थी कंदकोड़ घोटकी पुल की, वो कामयाब हो गई।
آج بھی سارے شہر کے سیاسی سماجی صحافی برادری آپ کا ساتھ دے رہی ہے، کیا سمجھتے ہیں کہ آپ اس تحریک میں کامیاب ہوں گے؟ انشاءاللہ بالکل کامیاب ہوں گے۔ دیکھیں نا، یہاں جو ہمارے اوپر حکمرانی کر رہے ہیں ان پڑھ جاہل وڈیرے، اور یہاں یہ پڑھے لکھوں کی دنیا میں، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ کوئی بندہ نہیں چاہے گا کہ یہاں بد امنی ہو، یہاں لوگ مریں، ایک دوسرے کو خواہ ماریں، پتہ نہیں چلتا، ایک بندہ کسی قبیلے کے ایک بندے کو مارتا ہے تو دوسرے قبیلے کے پتہ نہیں کس بندے کو وہ جا کے مارتے ہیں، جو مرتا ہے اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ ہم نے اس کو کیوں مارا، جو مر رہا ہے اس کو پتہ نہیں اس نے مجھے کیوں مارا۔ تو اس حوالے سے بد امنی بہت پھیل گئی ہے، قبائلی دہشت گردی بہت عروج پہ ہے۔ تو یہ سب پڑھے لکھے دوست جو ہمیشہ ٹیم میں میرا حصہ رہتے ہیں، سب اکٹھے ہیں، اور انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ یہاں بد امنی ختم ہو، تاکہ یہاں کے تعلیمی نظام بہتر ہو، معاشی صورتحال بہتر ہو۔ آپ سندھ بار کونسل کے ممبر بھی ہیں، ایڈوکیٹ ہیں، اور آپ لا میں لا کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ لا کا کتنا کردار ہے، اور جو ایجنسی کے ادارے ہیں، جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں، ان کا کیا کردار رہا ہے ان کے خاتمے کے حوالے سے؟ دیکھیں، کیسز جب کوئی خون ہوتا ہے یا دہشت گردی ہوتی ہے، وہاں تو کیسز چلتے ہیں، تو ڈیفینیٹلی کورٹ میں، عدالتوں میں تو وہاں انصاف ملتا ہے اور ان کو سزائیں ہوتی ہیں، مگر تب نہ جب وہ پکڑے جائیں، جب حکومت پکڑے گی ان کو کورٹوں میں عدالتوں میں لائے گی، تبھی وہ اس کو کوئی سزا بھی ملے گی۔ سو اس حوالے سے انتظامیہ اور یہاں کے جو سردار ہیں وہ نہیں چاہتے کہ یہ قبائلی دہشت گردی ختم ہو، اگر ہوگی تو یہاں امن امان ہوگا، لوگ جو ہے نا، لوگوں کی معاشی صورتحال وہ ٹھیک ہوگی، تو ان کے پیچھے وہ کیسے لگیں گے؟ وہ محتاج نہیں بنیں گے ان کے وڈیروں کے، تو اس لیے وہ نہیں چاہتے کہ یہاں امن امان ہو۔ اور عدلیہ کا جہاں تک تعلق ہے، انتظامیہ ان کو پکڑ کے عدلیہ تک پہنچاتے ہیں تو سزائیں عدلیہ میں ملتی ہیں۔ قبیلائی جھگڑوں کا جو معاملہ ہے وہ حل جرگوں کے ساتھ ہونا چاہیے یا عدالتی فیصلوں کے ساتھ؟ عدالتی فیصلوں کے ساتھ ہونا چاہیے، بالکل۔ جرگوں میں کیا رکھا ہے، عدالتی فیصلوں کے پر، مگر میرے کہنے کا مطلب ہے کہ یہ جو خاموش بیٹھے جو لڑا رہے ہیں سردار ان لوگوں کو، آپس میں، ہمارے علاقے کے لوگوں کو آپس میں جو لڑا رہے ہیں، وہ بند کریں لڑائی، وہ لڑانا بند کریں۔ ڈیفینیٹلی وہ تو ان کا حل تو عدلیہ ہی ہے۔ کیا میسیج دینا چاہیں گے تمام قبائلی تنازعات میں جو شامل ہیں؟ کافی لوگ شہید ہو چکے ہیں، جن کے بندے شہید ہوئے ہیں ان کو ہی پتہ ہوگا کہ ان کے ہاں کیا گزرتی ہوگی۔ سو میرا میسیج یہ ہے ان سب سے کہ آپ لوگ شہروں سے دور، گاؤں میں یہاں ایک جگہ محصور بنے ہوئے ہیں، آپ لوگوں کے بچوں کو تعلیم نہیں مل رہی، آپ لوگوں کو صحت کی سہولت نہیں مل رہی، شہر تک رسائی آپ لوگوں کی نہیں ہے، اور دوسرا کہ آپ کو جو روزگار ہے وہ آپ روزگار سے محروم ہیں، آپ وہاں جنگل میں، آپ وہاں گاؤں میں محصور بنے ہوئے ہیں، کچھ کر نہیں رہے، آپ کی زندگی بہت تکلیف میں ہے۔ تو اس لیے اگر آپ لوگ اپنے بچوں کے فیوچر کے لیے، اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے یہ جنگیں چھوڑیں، یہ لڑنا جھگڑنا چھوڑ دیں، اور ایک ترقی یافتہ ماحول میں قدم رکھیں، تاکہ آپ کے بچوں کا جو فیوچر ہو، جو مستقبل ہو، وہ ٹھیک ہو سکے۔ اس موقع پر شرکا نے کہا کہ بڑھتی ہوئے خونی تنازعات کے خاتمے کے لیے ضلع انتظامیہ اور عوامی نمائندگان کو کردار ادا کرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ قبیلائی جھگڑوں میں سینکڑوں افراد بے گناہ قتل ہو گئے ہیں، جس کی وجہ سے معصوم بچوں کا مستقبل تباہ ہو گیا ہے۔